Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 जुलाई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। निगरान वज़ीर आज़म के लिए इसहाक डार का नाम फ़ाइनल हो गया है और दुबई में इजलास हुआ है नवाज शरीफ एंड कंपनी का, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, और बाकायदा कानून साजी की जा रही है, कानून में तरमीम की जा रही है। हमारे मुल्क में आइन तो पहले ही अमली तौर पर दफन था, अब कानूनी तौर पर दफन किया जा रहा है, और हमारी अदालत ने कहा था कभी ऐसा मामला हुआ तो हम मुदाखलत करेंगे। हम हाथ बांध के अदालत से गुजारिश करेंगे कि आप मुदाखलत ना कीजिएगा, आपकी मुदाखलत से कौम इंतहाई मायूस हो चुकी है। साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा फवाद चौधरी की जानिब से एक बड़ी दिलचस्प आज एक बात की गई है, और साथ मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की जानिब से। चूँकि अब लंबा प्लान है, जब मामला इसहाक डार का आ गया तो उसका मतलब यह है कि इंतखाबात अक्टूबर या नवंबर में नहीं करने वाले, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पहले व्लॉग में हमने बात की थी मियां महमूद रशीद की, जो सेहत के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अपने कंसर्न का इजहार किया था। अब वो मामला इस तरह से है कि मियां महमूद रशीद की एक वीडियो भी जेल से जारी की गई है, जिसमें वो अपनी सेहत के बारे में बता रहे हैं कि उनकी कल सेहत ख़राब थी, वो गए थे पंजाब कार्डियोलॉजी में, वहाँ उनका जो चेकअप है वो हुआ है और वो बिल्कुल ठीक हैं। क्योंकि ख़बरें ये गर्दिश करने लग गई थी कि उनकी डेथ हो गई है। उनकी डेथ की खबर के बाद उनका बयान भी सामने लाया गया है, मियां महमूद रशीद का भी। जेल हुकाम के मुताबिक महमूद रशीद इस वक्त डिस्ट्रिक्ट जेल लाहौर में सेहत और तंदरुस्ती के साथ मौजूद हैं और उन्हें तमाम तर तिब्बी सहूलियात मुहैया की जा रही हैं। हुकाम ने कहा कि मियां महमूद रशीद को हुकूमत पंजाब की मंजूरी के बाद 22 जुलाई 2023 को पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी इको कार्डियोग्राफी टेस्ट के सिलसिले में मुंतकिल किया गया था। कंसल्टेंट प्रोफेसर के मुआयने के बाद उसी दिन ही जेल वापस मुंतकिल किया गया। हुकाम ने बताया कि ऐसी बेबुनियाद और मनगढ़ंत खबरों के जरिए हुकूमत पंजाब और महकमा जेल खानाजात पंजाब को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। वो उनकी सेहत ठीक है, और मैं समझता हूँ कि चूँकि पूरी कौम का कंसर्न सिर्फ ये है कि हर कोई ये चाहता है कि आपने जो भी कार्रवाई करनी है आइन और कानून के मुताबिक, अदालतें मौजूद हैं, उनकी ज़मानत की दरख्वास्तों पर चीज़ें चल रही हैं, लेकिन अल्टीमेट चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक हों, और कहीं भी कुछ ऐसा नज़र ना आए कि अगर कोई इस तरह का मामला हो आउट ऑफ दी कोर्ट, तो फिर उसके ऊपर कौम की जानिब से रद्द अमल आता है। और ये एक अच्छी खबर है कि पंजाब हुकूमत ने, निगरान पंजाब हुकूमत ने इसके ऊपर बाकायदा तौर पर अपने जो वजाहत भी दी है और उनका वीडियो पैगाम भी दिया, चूँकि उनके बहुत ज़्यादा चाहने वाले या उनके फैमिली मेम्बरान हैं, उनको भी तसल्ली हो गई है। इस्लामाबाद में जो खबरें गर्दिश कर रही हैं इन इंतखाबात के अल्तवा के हवाले से, उस पर साबिक सेनेटर हैं मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुनहरिफ रहनुमा हैं, साबिक सेनेटर हैं। उन्होंने कहा है कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इंतखाबात के अल्तवा की सरगोशियाँ अरूज पर हैं। अब मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर एक बाखबर सियासी रहनुमा हैं, वो कह रहे हैं कि इस्लामाबाद में इंतखाबात के अल्तवा की सरगोशियाँ अरूज पर हैं। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि कुछ हुकूमती इत्तेहादी भी इस बेयकीनी की कैफियत को हवा दे रहे हैं। उन्होंने कहा पूछना था कि अगर हुक्मरानों में महंगाई से तड़पते अवाम का सामना करने का हौसला नहीं, तो इसमें मुल्क का क्या कसूर है। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने मजीद कहा कि अल्तवा का बोझ उठाने की सकत अब इस लागिर आइन में है और ना ही निज़ाम में है, कि आप अगर मजीद इंतखाबात में अल्तवा रखना चाहते हैं या अल्तवा करना चाहते हैं, तो इसकी सकत ना इस लागिर आइन में है और ना इस लागिर निज़ाम में है। इस वजह से अगर आप महंगाई से तड़पती आवाम के सामना नहीं कर सकते, या आप इस काबिल नहीं रहे कि आप आवाम के सामने जाएं, तो इसमें मुल्क का क्या कसूर है। खुदा के लिए मुल्क के लिए सोचें और इस तरह की जो चीज़ें हैं उनसे बाज आ जाएं। जब निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से खबर गर्दिश कर रही थी, तो उस वक्त फवाद चौधरी दोबारा सोशल मीडिया पर एक्टिव हो गए हैं और बड़े तगड़े तरीके से पीडीएम को जवाब दे रहे हैं। कल किसी ने एतराज़ भी किया तो क्या आप तो भाग गए थे, आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दी। उस पर उन्होंने कहा कि जो कैद बंद में मेरे साथ जो हुआ, ये तो वक्त आएगा और चीज़ें खुलेंगी, लेकिन ये हकीकत है कि मैं कम अज़ कम इस पीडीएम के और इन चीज़ों के साथ नहीं हूँ। साथ उनकी जानिब से फवाद चौधरी ने कहा कि वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार को वज़ीर आज़म बनाना इसलिए दुरुस्त होगा कि रोज़ झूठ तो नहीं बोलना पड़ेगा कि निगरान हुकूमत गैर जानिबदार है। साथ उन्होंने लिखा कि शहबाज शरीफ और राजा रियाज की सिलेक्टेड निगरान हुकूमत माशाअल्लाह कितनी आइनी तकाज़ों के मुताबिक होगी, इसका सबको ही पता है।
ابھی تو حکومت والوں کو بھی الیکشن ہونے پر شک ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ درست ہوگا کہ اگر جو یہ خبر گردش کر رہی ہے کہ نگران وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے اسحاق ڈار کو، تو کہتے ہیں بہت اچھی بات ہے، کم از کم یہ روز روز کا رونا تو نہیں ہوگا کہ جی نگران حکومت غیر جانبدار ہونی چاہیے۔ جب اپنی آپ نگران حکومت بنا لیں، بات ہی ختم۔ جب آپ نے اگر محسن بیگ کے ذریعے کو کام لینا ہے، یا اپنے جگنو محسن کے ذریعے کو کام لینا ہے، یا آپ کسی اور کو وزیر اعظم بناتے ہیں، جو کام آپ نے ان سے لینا ہے انڈائریکٹ، تو آپ ڈائریکٹ پھر اپنے ہی لوگوں کو بنا دیں، بہتر ہے کہ آصف زرداری کو بنا دیں۔ لیکن چونکہ نواز شریف ہیں دبئی میں، اور مریم نواز آج پاکستان آ گئی ہیں، جبکہ نواز شریف دبئی میں ہیں، اور آصف زرداری اور بلاول خصوصی طیارے پر، آپ اندازہ لگائیں ہمارے ملک میں جو اس وقت بھوک اور افلاس کا عالم ہے، اور اس میں یہ خصوصی طیاروں پر، فضل الرحمان وہ بھی خصوصی طیاروں پر جاتے ہیں، آصف زرداری جن کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہ ہو وہ بھی خصوصی طیاروں پر جاتے ہیں، اور ان کی ایسی چاندی لگی ہے، انہوں نے 1.5 سال میں اتنا کچھ کما لیا ہے جو شاید انہوں نے اپنے 30 سالہ دور حکومت میں نہیں کمایا ہوگا۔ ملک ایسے نہیں 15 ارب کے جو ہمارے ذخائر تھے 15 ارب ڈالر کے، تو وہ ایسے نہیں 3 ارب ڈالر تک پہنچے تھے، یہ ساری قوم جانتی ہے اور یہ چیزیں کھلیں گی۔ اب مسلم لیگ نون نے نگران وزیر اعظم کے لیے اسحاق ڈار کے نام پیش کر دیا ہے۔ وفاقی کابینہ کے ذرائع کے مطابق حتمی فیصلہ پیپلز پارٹی کی مشاورت سے کیا جائے گا۔ اسی مقصد کے لیے نواز شریف سے ملنے کے لیے آصف زرداری وغیرہ گئے۔ آپ کو یاد ہوگا جس دن آصف زرداری لاہور آئے تھے اور شہباز شریف سے ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد ایک پریس ریلیز جاری کی گئی تھی، اور یہ بیانیہ دیا گیا تھا کہ اس بار جو نگران وزیر اعظم ہوں گے وہ سینئر سیاستدان ہوں گے۔ تو اسی دن سمجھ آ گئی تھی کہ سینئر سیاستدان تو پھر پی ڈی ایم سے ہی ہوگا، کوئی ادھر ادھر سے تو آ نہیں سکتا۔ اب یہاں پر یہ سیکٹری فائنانس ہیں، سیکٹری خزانہ ہیں مسلم لیگ نون کے، اور یہ ابھی ان اپوزڈ ان کو یہ عہدہ ملا ہے، اور اس کے باوجود وہ اگر پاکستان کے نگران وزیر اعظم بن جائیں تو ہمارے ملک میں تو، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پہلے جب اب ہم سے کوئی سوال پوچھتا ہے، ٹویٹر کے اوپر کوئی سوال پوچھتا ہے کہ کیا یہ قانون کے مطابق ہے یا نہیں ہے، اب ہمیں خود بقول قانون کے طالب علم ہمیں شرم آتی ہے یہ بات کرتے ہوئے کہ کون سا قانون، کس آئین کی باتیں کرتے ہیں۔ اس وقت ان 1.5 سالوں میں جو پاکستان میں ہوا ہے، اب تو کچھ بھی ہو جائے تو یہ لگتا ہے کہ ہاں جی یہ بھی پاسبل ہے، ہر چیز پاسبل ہے، کیونکہ اب کوئی آئین اور قانون بچا نہیں ہے، کوئی آئین اور قانون کی پاسداری بچی نہیں ہے۔ اب یہ قانون میں تبدیلی کرنے جا رہے ہیں۔ الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 230 کے میں ترمیم پر غور کیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے۔ نگران سیٹ اپ کو معاشی فیصلے کرنے کا اختیار دیا جائے گا، چونکہ یہ نگران سیٹ اپ لے کے جانا چاہتے ہیں مارچ تک، اس وجہ سے نگران سیٹ اپ کو معاشی فیصلے کرنے کا اختیار دیا جانے کی ترمیم کی جا رہی ہے سیکشن 230 الیکشن ایکٹ 2017 میں۔ الیکشن ایکٹ میں ترمیم آئندہ ہفتے قومی اسمبلی میں پیش کی جائے گی۔ ان ترامیم سے نگران حکومت کو معیشت کی بحالی کے لیے ضروری فیصلے کرنے کا موقع ملے گا، اور یہ سمجھے ٹیکنوکریٹ حکومت آئے گی۔ سیکشن 230 کے مطابق نگران حکومت صرف روزمرہ کے معاملات میں شرکت کے لیے فرائض انجام دے گی جو حکومت کے امور چلانے کے لیے ضروری ہیں۔ عام انتخابات کے انعقاد میں الیکشن کمیشن کی مدد کرے گی اور اپنے آپ کو ان سرگرمیوں تک محدود رکھے گی جو معمول کی، غیر متنازع اور فوری نوعیت کی ہوں، لیکن اب اس میں ترمیم کی جا رہی ہے۔ موجودہ قانون نگران حکومت کو فوری معاملات کے علاوہ بڑے پالیسی فیصلے لینے سے روکتا ہے، اور یہ کسی ملک یا بین الاقوامی ایجنسی کے ساتھ بڑے بین الاقوامی مذاکرات میں بھی شامل نہیں ہو سکتی۔ کسی بین الاقوامی بائنڈنگ انسٹرومنٹ پر دستخط یا اس کی توثیق نہیں کی جا سکتی۔ لیکن اب یہ تجویز سیکشن 230 کے دونوں ذیلی شقوں میں ترمیم کرنے کے لیے ہے جو عبوری سیٹ اپ کو دیے گئے اختیار سے متعلق ہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب سے میڈیا نے کوشش کی ہے کہ ان سے موقف لیا جائے کہ یہ کیا بات درست ہے یا غلط ہے، لیکن انہوں نے ابھی تک اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دیا۔ اب اگر نگران وزیر اعظم، میں ایک بات کہتا ہوں کہ جنہوں نے رات کے اندھیرے میں عدالتیں کھولی تھیں اور جنہوں نے یہ سارا کچھ مسلط کیا تھا ہمارے اوپر اور اس وقت انتخابات میں نہیں جانے دیا تھا، چونکہ وہ سہولت کار ہیں، وہ سب سے بڑے کھلاڑی ہیں رجیم چینج کے۔ ایک بات آپ یاد رکھیے گا کہ سب سے بڑے کھلاڑی وہ ہیں جنہوں نے راتوں کو سارے معاملات کیے تھے، عدالتیں کھلی تھیں، اور انہوں نے جو ووٹ آف نو کانفیڈنس کا معاملہ اور جو ایک انتخابات کی طرف معاملہ جا رہا تھا بدقسمتی سے اس طرف نہ جانے دیا، اور اس کے بعد پھر یہ 1.5 سال انہوں نے تو بھگتا ہی بھگتا ہے، لیکن ان کو کیا فرق پڑتا ہے، ان کی کون سی تنخواہ کسی مہینے کی رک گئی ہے،
उनका कौन सा प्रोटोकॉल रुक गया है, उनको जो मराहत दी जाती हैं वो कौन सी को रुक गई हैं, उनके तो मामला चलते रहे हैं। लेकिन जो कौम के साथ हुआ है, कौम फिर उसका हिसाब तारीख अपने औराक में फिर किन अल्फाज में याद करेगी, ये तो सब जानते हैं। अब जिस मुल्क में 2 दिन पहले कहा गया जी कि अगर ये काम हो गया तो सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करेगी, सुप्रीम कोर्ट ने क्या मुदाखलत करनी है? सुप्रीम कोर्ट जो अपने फैसले पर अमल दरामद नहीं करवा सकी, उसके बाद तो इन्हें अदालत की कार्रवाई नहीं कर सकी। नैब तरमीम में पता था कि अपने आप को एनआरओ दे रहे हैं, उस पर कोई काम नहीं हुआ। बाकायदा तौर पर आज को नोटिस लिया गया था हाई प्रोफाइल केसेस का, तमाम हाई प्रोफाइल केसेस ख़त्म हो गए। वो जो आज को नोटिस है वो सुप्रीम कोर्ट के वहाँ पर रिकॉर्ड ऑफिस है वहाँ पर पड़ा है। तो उसका क्या फ़ायदा हुआ? आपने उस वक्त यूएसबी में मंगवाए थे, पीडीएफ फाइलें मंगवाई थी, तमाम रिकॉर्ड मंगवाया, तो उसका क्या फ़ायदा हुआ? कुछ भी ना हुआ। अब निगरान वज़ीर आज़म बन भी जाए, मैं तो कहता हूँ बन जाए, उसकी वजह क्या है कि कम अज़ कम ये रोज़ रोज़ का रोना कि मोहसिन नकवी और मोहसिन नकवी सामने हो जी, गैर जानिबदार और फिर हुकूमत यही लोग चलाएं, पीडीएम के लोग, तो बेहतर है कौम को भी समझ आ जानी चाहिए, खुल के चीज़ें हों, पता हो कि जी मुस्लिम लीग नून बैठी है, और ये भी पता हो कि निगरान हुकूमत भी मुस्लिम लीग नून की है। कम अज़ कम ये ना कह सकें कि ये जो महंगाई है हमारे 15 महीनों में नहीं थी, ये निगरान हुकूमत में आई है, तो पता चल जाए कि ये इन्हीं की हुकूमत है और इनका जो खेल है वो बेनकाब हो। ये जो चीज़ें हैं किस तरफ जा रही हैं, हमारे मुल्क के हालात किस तरफ जा रहे हैं, किस तरीके से चीज़ें ख़राबी की तरफ जा रही हैं, अल्लाह हमारे मुल्क की खैर करे, अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी व नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।